الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب زدني علما. آمین. قابل احترام اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، مسلم ٹولہ براری اور اس کے قرب و جوار سے آئے ہوئے معزز سامعین حضرات، اسلامی بزرگوں، نوجوان دوستوں، پیارے بچوں اور پردہ نشین میری ماں اور بہنوں، رات کافی گزر چکی ہے، آخری پہر چل رہا ہے. جس مقصد کے تحت یہ پروگرام رچایا گیا ہے، اس مقصد میں کامیابی ملی ہے. مسجد کی تعمیر توسیع کے تعلق سے جلسہ منعقد ہوا ہے اور مسجد کے لیے لوگوں نے تعاون کیا ہے. ہم اللہ کے دربار میں یہی دعا کریں گے کہ بار الہ، جن لوگوں نے تیرے دین کو بلند کرنے کے لیے اور تیرے گھر کو بنانے کے لیے اپنی جمع پونجی کو تیرے راہ میں خرچ کیا، اللہ تو ان کی قربانیوں کو قبول عطا فرما. آمین. اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی رسول
پیغمبر ऋषि मुनि को दुनिया में भेजा, उन तमाम नबियों को इसी मकसद के तहत भेजा कि इंसानों को दुनिया में जीने का मकसद बता दिया जाए कि दुनिया में इंसान क्यों आया है। जितने भी रसूल आए, हज़रत आदम नूह से लेकर के जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी पैगम्बर हुए ज़मीन और इस धरती के अंदर आए, सबको अल्लाह ताला ने बता दिया कि तुमको हमने इसी मकसद के तहत भेजा कि लोगों को बता दो कि दुनिया के अंदर रहो तो अल्लाह की इबादत करते हुए ज़िंदगी गुजारो, करते रहो अल्लाह की इबादत। हर दौर में नबी को भेजा। वलक़द बअसना फी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इअ्बुदुल्लाह, हमने हर उम्मत के अंदर एक नबी और एक रसूल, एक पैगंबर को भेजा। क्यों भेजा? ताकि वो रसूल वो पैगंबर आकर के दुनिया वालों को बता दे कि अनिअ्बुदुल्लाह, आई दुनिया में रहने वालों, मौज मस्ती करने वालों, एंजॉय करने वालों, सुनो, अनिअ्बुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की भक्ति करो, अल्लाह की पूजा करो, उस गॉड की इबादत करो जिस अल्लाह के अलावा कोई दूसरा माबूद नहीं है, कोई माबूद बरहक नहीं है, कोई सच्चा माबूद नहीं है, एक ही माबूद है और वही सच्चा माबूद है। उसके अलावा दुनिया के अंदर जितने माबूद है वो सब के सब झूठे माबूद। उसी एक अल्लाह की इबादत करो। इसी मकसद के तहत रसूलों को, पैगंबरों को, नबियों को अल्लाह ताला ने रसूलों को भेजा। रसूल आए, अपना काम करके चले गए। मोहम्मद रसूलुल्लाह की दुनिया के अंदर आए, इस धरती के आए। आपकी भी पैदाइश हुई, आपका भी जन्म हुआ इसी धरती के अंदर, इसी दुनिया के अंदर, मक्का की सरजमीन में आप भी पैदा हुए। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 40 साल के हुए, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह 40 साल की उम्र में बनाए गए। मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह जब 40 साल के हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को मोहम्मद रसूलुल्लाह की सर्टिफिकेट दे दी, आपको रसूल का दर्जा दिया, आपको पैगंबर और ऋषि मुनि का दर्जा दिया। ऐ नबी, हमने आपसे पहले रसूलों को भेजा था। ऐ नबी, हमने आपसे पहले पैगंबरों को भेजा था। ऐ रसूल, ऐ मोहम्मद, हमने आपसे पहले और भी लोगों को भेजा था। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा। ऐ नबी, हमने आपको गवाही देने वाला बना करके भेजा है। ऐ नबी, हमने आपको बशारत देने वाला बना करके भेजा है, खुशखबरी सुनाने वाला बना करके भेजा है, शुभ समाचार देने वाला बना करके भेजा है। वो नज़ीरा, और ऐ नबी, हमने आपको डराने वाला, हमने आपको लोगों को जहन्नम की आग से डराने वाला बना करके भेजा है। वदाइयन इल्लाह, और अल्लाह की तरफ दाई, अल्लाह की तरफ दावत देने वाला बना करके भेजा है। वसिराजम मुनीरा, और हमने आपको रोशन चिराग बना करके भेजा। इस आयत को देखिए, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 45 और 46 को उठाइए। आई नबी मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह, हमने आपको
یا ایھا النبی انا رسلناکا، کون کہہ رہا؟ اللہ کہہ رہا ہے اے نبی ہم نے آپ کو شاہد بنا کر کے بھیجا ہے، گواہی دینے والا بنا کر کے بھیجا۔ اے نبی آپ لوگوں کے درمیان میں گواہی دے دے اور آپ لوگوں کو بتا دے جن معبودان باطل کے تم عبادت کرتے ہو یہ غلط ہے، یہ بہت بڑا پاپ ہے، یہ بہت بڑا پاپ ہے، اس سے بڑھ کر کے کوئی پاپ نہیں ہے۔ جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا، تمہاری عقل بنائی، تمہارے ہاتھ بنائے، تمہارے پیر بنائے، تمہارے جسم بنائے، تمہاری زندگیوں میں خوشیاں جس اللہ نے دی، اس اللہ کو چھوڑ کر کے ان معبودان باطل کے تم عبادت کر رہے ہو، ان 360 مورتیوں کے تم عبادت کر رہے ہو، یہ سراسر ناانصافی ہے، یہ غلط ہے اور یہ بہت بڑا پاپ ہے۔ اس سے بڑھ کر کے اس سے بڑھ کر کے کوئی پاپ ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہ اللہ کے رسول سے جب کسی صحابی نے پوچھا تھا اے اللہ کے رسول یہ بتائیے ایو ذنب اعظم عند اللہ، اللہ کی نظر میں سب سے بڑا پاپ، سب سے بڑا گناہ کیا ہے اللہ کی نظر میں، یہ بتائیے اللہ کے رسول۔ ایو ذنب اعظم عند اللہ، اے اللہ کے رسول بتائیے سب سے بڑا پاپ، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ محمد رسول اللہ نے جو جواب دیا تھا وہ یہی جواب دیا تھا ان تجعل للہ ندا وهو خلقک، سب سے بڑا پاپ یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کے کسی کو شریک بناؤ، کسی کو ساجی بناؤ، کسی کو پارٹنر بناؤ، کسی کو دینے والا بناؤ، کسی کو روزی روٹی کا مالک سمجھو، کسی کو بیٹا بیٹی دینے والا سمجھو، کسی کو عزت و ذلت دینے والا سمجھو۔ سب سے بڑا پاپ یہ کہ اللہ کو چھوڑ کر کے کسی کو تم اللہ کا درجہ دے دو۔ آج دیکھ رہے ہیں نا، آج دیکھ رہے ہیں کہ اللہ کا درجہ کن کن لوگوں کو دیا جا رہا ہے۔ بہت سے لوگوں کو اللہ کا درجہ دے دیا جاتا ہے۔ اللہ بھی کرتا یہ بھی کرتا ہے، اللہ دینے والا تو یہ بھی دینے والا ہے۔ بیٹا بیٹی نہیں مل رہا، چل فلاں کے پاس وہاں تمہیں بیٹا بیٹی مل جائے گا۔ ہاں ارے تیری دکان میں برکت نہیں ہے، فلاں بابا سے تعویذ لے لے تیری دکان کے اندر برکت آ جائے گی۔ اللہ کا پارٹنر لوگوں نے کئی لوگوں کو بنا کر کے اس دنیا میں رکھا ہوا ہے، یہ سب سے بڑا پاپ ہے اور سب سے بڑا گناہ ہے۔ ان تجعل للہ ندا وهو خلقک، یہ سب سے بڑا پاپ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور کی عبادت ہو، کسی اور کو پارٹنر سمجھا جائے، کسی اور کی پوجا کی جائے، کسی اور کے اوپر توکل اور بھروسہ کیا جائے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تھا، کسی سے شاہد بنا کر کے بھیجے گئے کہ وہی ذات ہے، اس اللہ کے اوپر توکل کرتے رہنا، بھروسہ کرتے رہنا، اس اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہنا۔ اور اللہ کے نبی کہہ رہے میں گواہی دے رہا ہوں اس اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، اس اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے۔ وہی اللہ ہے جو مختار کل ہے، وہی اللہ ہے جو تمام انسانوں کا جنوں کا مالک ہے۔ دنیا کے اندر جتنے بھی مخلوق ہیں ان تمام مخلوقات کا رب وہی ہے، اسی اللہ کی عبادت کرو، بھکتی کرو، پوجا کرو، اس اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں۔ جس دور میں محمد رسول اللہ آئے تھے اس دور کا عالم ہے۔ ہندو دھرم کے کتابوں کے اندر بہت ساری باتیں آئی ہے، لیکن اس وقت اتنی رات کو وہ سب ساری باتیں نہیں بولوں گا، اور مجھے معلوم ہے مجھے کیا بولنا ہے۔ بہت سے لوگوں نے کچھ باتیں مجھے بتائی کہ مولانا یہ سب باتیں آپ بولیں۔ مہامدندکارم ناشم، محمد جس دور کے اندر آئے اس دور کے اندر اندھیرا تھا لوگوں میں۔ اندھکارم ناشم و محمد اندھیروں کو ختم کرنے والا بنا کر کے بھیجے گئے، اندھیروں کو مٹانے والا بنا کر کے بھیجے گئے۔ اس سے بڑھ کر کے اندھیرا کیا ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑھ کر کے اندھیرا کیا ہو سکتا ہے کہ آدمی اپنے ہاتھ سے مورتی بنائے، اپنے ہاتھ سے
भगवान बनाए और उसी की इबादत करे। उसी मक्का की सरजमीन का बयान किया जा रहा है, उसी खाना काबा का वो मंजर बयान किया जा रहा है। उसी खाना काबा के अंदर एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि 307 मूर्तियां रखी हुई थी। मूसा उसी खाना काबा के अंदर इस्माइल अलैहिस्सलाम की भी मूर्ति है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी मूर्ति रखी है, और उसी खाना काबा के अंदर मरियम अलैहिस्सलाम की भी मूर्ति है। और इन मूर्तियों की पूजा और पाठ और इनकी इबादत हो रही है। मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से जब अल्लाह तबारक व तआला ने मक्का को फतह कराया, उस वक्त इन मूर्तियों को उसी खाना काबा से हटा दिया गया और अल्लाह के नबी आयत पढ़ते हुए उन मूर्तियों को खत्म कर रहे हैं। जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। हक आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल तो मिटने ही वाला था, हक आ चुका है। इन मूर्तियों की यहाँ पे कोई जगह नहीं है। इससे बड़ा अंधेरा और इससे बड़ा पाप किया होगा कि आदमी अपने हाथ से माबूद बनाए और उसी की इबादत करे, उसी की पूजा करे, उसी की भक्ति करे। ये सबसे बड़ा अंधकार है। इसी अंधकार को खत्म करने के लिए जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह को भेजा और आपने खत्म किया। 23 साल जिंदगी के अंदर आपने इन तमाम चीजों को खत्म करने की कोशिश की और बाकायदा आपने खत्म कर दिया। मोहम्मद रसूलुल्लाह का वफात का वक्त आया, आप जब इस दुनिया से जाने लगे, फजर के वक्त आपकी जिंदगी में आखिरी नमाज पढ़ी जाने लगी। आपने पलट करके अपने हुजरे का पर्दा उठाया और आपने देखा मेरी उम्मत अल्लाह की इबादत कर रही है, अल्लाह ताला की इबादत करने वाली ये उम्मत है कि नहीं है, जरा देखो। आपने पर्दा उठाया, आपकी मौजूदगी में अबू बकर नमाज पढ़ा रहे, अल्लाह की इबादत हो रही है, अल्लाह की इबादत हो रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी के मारे आपका चेहरा चमक उठा। आपने अपनी जिंदगी में देखा कि सहाबा नमाज पढ़ रहे, वो अल्लाह की इबादत कर रहे हैं और अल्लाह के सामने अपने पेशानियों को झुका रहे हैं, सजदा कर रहे हैं। यादा मोहम्मद रसूलुल्लाह को बहुत पसंद आई। जिस काम के लिए मुझे भेजा गया था शाहिद बना करके, वाकई मैंने गवाही दी और मेरी गवाही लोगों ने मानी कि हाँ अल्लाह ही उसी की इबादत होनी चाहिए और अल्लाह ताला की इबादत लोग कर रहे हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह शाहिद बना करके भेजे गए कि हाँ एक अल्लाह है और उस अल्लाह के अलावा कोई दूसरा अल्लाह नहीं है, उस अल्लाह के अलावा कोई पूजा योग नहीं है, उस अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है। महामद अंधकारम नाशम, उस मोहम्मद को अंधेरों को खत्म करने वाला बना करके भेजा गया शाहिद बना करके। वह मुबश्शिर व नज़ीरा, और मुबश्शिर बना करके मोहम्मद रसूलुल्लाह को अल्लाह ताला ने भेजा, बशारत देने वाला, बशारत देने वाला। अल्लाह के नबी किसको बशारत दे रहे हैं? उस आदमी को बशारत दे रहे हैं जो दुनिया में रह करके अपने आप को गुनाहों से बचा करके जहन्नम से बच जाए और जन्नत में चला जाए, गुनाहों से बचा ले। अल्लाह के नबी ऐसे लोगों को जन्नत की बशारत सुना रहे हैं, ऐसे लोगों को शुभ समाचार सुना रहे हैं, खुशखबरी सुना रहे हैं जो दुनिया में रह करके जन्नत की तैयारी कर रहे हैं, जो जहन्नम से बचने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे को मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बशारत सुनाई है, खुशखबरियां सुनाई है, शुभ समाचार सुनाई है और आपने बताया है जो दुनिया में रह करके अपने आप को पर कंट्रोल कर ले, अपने आप को जहन्नम से बचा ले, अपने आप को अज़ाब कब्र से बचा ले, इससे बढ़ करके खुश नसीब कोई दूसरा नहीं है, इससे बढ़ करके अक्लमंद कोई दूसरा नहीं है जो मरने के बाद की जिंदगी की तैयारी करता हो। अल कय्यिस मन दाना नफ्सहु व आमिल लिमा बादिल मौत
मौत, इससे बड़ा चतुर और इससे बड़ा चालाक दुनिया में कोई दूसरा नहीं है, जो मरने के बाद की जिंदगी की तैयारी करता हो, मरने के बाद की जिंदगी की तैयारी करता हो। यहाँ एक जिंदगी है और इस जिंदगी के बाद उस जिंदगी के अंदर हमें जाना है, हमारे बच्चों को जाना है, हमारे फैमिली और हमारे घर वालों को जिंदगी के अंदर जाना है। दुनिया खत्म होगी, इसका ये मतलब नहीं सड़ जाएंगे, गल जाएंगे, मर जाएंगे, हमारा कोई वजूद दोबारा जिंदा नहीं हमें किया जाएगा, नहीं, ये अकीदा नहीं है। बल्कि कुछ लोगों का यही अकीदा है कि मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाएगा और दोबारा जिंदा करने के बाद अल्लाह ताला के सामने जवाब देना होना पड़ेगा, अल्लाह के सामने खड़ा होना पड़ेगा, अपनी जिंदगी का जवाब देना पड़ेगा। मेरे प्यारे साथियों, इसी वजह से वो गुनाहों से बचने की कोशिश करते हैं। कुफारे मक्का क्या कहा करते थे? अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन ज़ालिक रजुम बईद। अरे ये मोहम्मद कैसे है जो इतनी बातें कर रहे हैं कि मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाओगे, अपने जिंदगी का हिसाब किताब तुम्हें देना पड़ेगा। ये कैसे मोहम्मद है और कैसे अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबा, जब हम मिट्टी में मिल जाएंगे, सड़ जाएंगे, गल जाएंगे, जब हम तबाह व बर्बाद हो जाएंगे। अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबा ज़ालिका रजुम बईद, हम दोबारा जिंदा कैसे किए जाएंगे? ये तो बहुत दूर की बात है। इंसान सड़ जाए, गल जाए, मिट्टी में मिल जाए, ये कैसे पॉसिबल है कि दोबारा अल्लाह ताला जिंदा करेगा और हमारी जिंदगी का हिसाब लेगा? ये कैसे हो सकता है? अल्लाह ने उन्हीं मुशरिकीन को जवाब देते हुए कहा, ऐ मुशरिको, ऐ कुफ्फार के, ऐ कुफ्फारो, ऐ मुशरिकीन मक्का सुनो, ज़ामल लज़ीना कफरू अल्लन युबासू, ऐ काफिरो तुम्हारा गुमान है, तुम यकीन कर बैठे हो और तुम्हारा यह अकीदा है कि मरने के बाद दोबारा जिंदा नहीं किया जाएगा, दोबारा उठाया नहीं जाएगा। यही दुनिया है, इसके बाद कोई दुनिया नहीं है, कोई लाइफ नहीं है, कोई जिंदगी नहीं है। इसी के अंदर रहो, एंजॉय करो, मस्ती करो, जो करना है कर लो, इसके बाद दोबारा जिंदगी नहीं होगी। ये मौलवियों के ढकोसले हैं, इन नबियों की बातें बेकार की बातें हैं। अल्लाह कहता नहीं, अल्लाह युबासु, वो कहते हैं हरगिज़ जिंदा नहीं किए जाएंगे। अल्लाह ताला कह रहा, ऐ नबी कह दो, ऐ नबी ऐलान कर दो, ऐ नबी लोगों को बता दो, कुल बला व रब्बी, ऐ नबी कह दो मेरे रब की कसम, कह दो उस रब की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, कुल बला व रब्बी लतुबासुन्ना, ऐ बरारी के लोगों, कुरान क्या कह रहा है? लतुबासुन्ना, तुम्हें दोबारा जिंदा जरूर किया जाएगा, दोबारा उठाया जाएगा, दोबारा तुम्हें अपने कब्रों से उठना पड़ेगा। और सुम्मा लतुनब्बउन्ना बिमा अमिलतुम, सिर्फ उठना नहीं पड़ेगा बल्कि उठने के बाद तुम्हें अपनी जिंदगी के बारे में अल्लाह को बताना पड़ेगा। ये कुरान कह रहा है, लतुबासुन्ना सुम्मा लतुनब्बउन्ना बिमा अमिलतुम। फिर आगे कुरान कहता है, वज़ालिका अलल्लाहि यसीर, ये अल्लाह के लिए बड़ा आसान है, बहुत ही इजी अल्लाह के लिए कि इंसान को दोबारा जिंदा कर दे। ये अल्लाह इंसान को बना सकता है, और इंसान को दोबारा क्यों नहीं बना सकता है? ये अकल के अंदर, ये दिमाग के अंदर जो अकल है, ये अकल क्या बताती है? जब इंसान कुछ भी वजूद नहीं था, मोबाइल का वजूद नहीं था, अब इस मोबाइल को फोड़ दो, चकनाचूर कर दो, अब इंजीनियर से बोलो कि दोबारा बना दो, वो दोबारा बना सकता है, क्योंकि एक बार जब उसको बना चुका है तो दोबारा उसको बनाने में कौन सी परेशानी आ सकती है? वो दोबारा तू बना सकता है। अलम यकुन नुतफतम मिन मनिय्यिन युमना सुम्मा काना अलक़तन फखलक़ फसव्वा, जब इंसान एक हकीर कतरी से पैदा किया गया, मालूम है? अलम यकुन नुतफतम मिन मनिय्यिन युमना, एक हकीर कतरा था, वो एक उछलता पानी था वो। अलम यकुन नुतफतम मिन मनिय्यिन युमना सुम्मा काना अलक़तन फखलक़ फसव्वा, फिर खून का लौथड़ा बना और खून के अंदर, लौथड़े के अंदर हड्डी, हड्डी के ऊपर गोश्त, और उसके बाद इंसानी शक्ल दे दी गई। सुम्मा काना अलक़तन फखलक़ फसव्वा फजअल मिन्हु ज़ौजैन ज़कर
انسا، پھر انسان کو، پھر اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کی شکل کو اختیار کر دیا اور رحم مادر کے اندر یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنا ڈالی. پھر اللہ کہتا ہے الیس ذالک بقادر علی یحیی الموتى، کہ اللہ تعالیٰ اس بات کے اوپر قادر نہیں ہے، اس بات کے اوپر قادر نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کرے گا، دوبارہ اٹھائے گا، دوبارہ انسان کو جمع کرے گا، دوبارہ مرنے کے بعد قبروں سے جمع کرے گا. کیا اس بات کے اوپر قادر نہیں ہے؟ بلا، کیوں نہیں اللہ تعالیٰ اس بات کے اوپر قادر ہے. اسی کا بیان اللہ کہہ رہا ہے اے میرے نبی کہہ دو قل بلا وربی لتبعثن، اللہ کی قسم میرا اللہ ضرور تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا اور تیرے عملوں کا حساب اللہ تعالیٰ لے گا. وذالک علی اللہ یسیر، یہ اللہ کے لیے بہت ہی زیادہ آسان ہے. مبشر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارت دینے والا بنا کر کے بھیجا، بشارت دینے والا. یہ کام کرو تو جنت، یہ کام کرو تو جنت، یہ کام کرو تو جنت. انہی بشارتوں میں سے ایک بشارت اللہ کے نبی نے یہ بھی سنائی، یہ بھی بتایا. آپ نے بتایا جو مسجدوں کی تعمیر کرنے والا ہو اس کو جنت کی بشارت سنائی. مسجدوں کی تعمیر کرنے والوں کو محمد رسول اللہ نے جنت کی بشارت سنائی اور آپ نے فرمایا من بنا للہ مسجدا بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، جس نے اللہ کے لیے گھر بنایا، جس نے اللہ کے لیے مسجد بنائی، جس نے اللہ کے لیے گھروں کی تعمیر کی کہ یہ گھر میں اس وجہ سے بنا رہا ہوں تاکہ لوگ یہاں پہ اللہ کی عبادت کریں، اللہ کا نام لیں، اللہ ہی کو پکارے. مسجد اسی وجہ سے بنا رہا ہوں، اسی وجہ سے بنا رہا ہوں کہ مسجد بنا رہا ہوں تاکہ لوگ یہاں کر کے نماز پڑھے، اللہ کی عبادت کرے، اللہ کو یاد کرے. فرمایا من بنا للہ مسجدا بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، جس نے دنیا میں اللہ کے لیے گھر بنایا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں بھی گھر بنائے گا، اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ مکان بنائے گا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ جنت میں ایک محل بنائے گا. اب بتاؤ مسلمانوں، براری کے لوگوں، ہم اپنی طاقت سے اللہ کے لیے گھر بنا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنی طاقت سے اللہ تعالیٰ اپنی طاقت سے تیرے لیے گھر بنائے گا. ہمارے پاس طاقت ہے، ہمارے پاس طاقت ہے، ہم اینٹ سے اور اپنے اس اللہ کے گھر کو اینٹ سے ہم بنا رہے ہیں اور اللہ کے گھر کے اندر بہترین سے بہترین چیزوں کو ہم اس کے اندر اٹیچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس گھر کو ہم ڈیکوریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ مسجد اور زیادہ خوبصورت لگے اور زیادہ اچھی لگے. اللہ کا گھر رہے، چلو ہم اللہ کے گھر میں پیسہ لگائیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے، اللہ کے نبی فرماتے اللہ تعالیٰ ان بندوں کے لیے جنت میں بھی گھر بنائے گا. اب اللہ کیسے گھر بنائے گا؟ جس اللہ کے پاس خزانے کی کمی نہ ہو، جس اللہ کے پاس خزانے کی کمی نہ ہو. اور خزانہ اتنا خزانہ امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں، اس کی کتاب امام احمد ابن حنبل نے اپنے مسند کے اندر لکھا ہے کہ سارے دنیا کے لوگ مل جائیں، سارے دنیا کے لوگ، انسان، جن، سب کی سب خزانے جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ان خزانوں کا استعمال اپنے اپنے مطابق لے لے. اللہ مجھے اتنا چاہیے، مجھے اتنا چاہیے، مجھے اتنا چاہیے، مجھے اتنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سب کو دے دے گا اس کے من کے مطابق. اللہ تعالیٰ اس کو دولت عطا کر دے. اللہ کے نبی فرماتے تمہیں معلوم ہے اللہ کے خزانے میں کتنی کمی آئے گی؟ صحابہ کہتے نہیں. اللہ کے نبی فرماتے اس کے خزانے میں اتنی ہی کمی آئے گی، کوئی سمندر میں اپنے انگلی ڈبوئے اور اس کو نکالے، کوئی سوئی ڈبوئے اور اس کو نکالے، اس کی سوئی کے نوک میں جتنا پانی آئے گا اللہ کے خزانے میں بس اتنی کمی آئے گی. غور کرو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارت دینے والا بنا کر کے بھیجا. اے نبی، ہم نے آپ کو بشارت دینے والا بنا کر کے بھیجا ہے. جنت کی بشارت سنا رہے ہیں. بہت سے لوگ اللہ کے لیے دے رہے تھے. بہت بڑی بات ہے کہ اللہ کے لیے آدمی قربانی کر دے، قربان کر دے مال کی. ہاں، ابھی تو پیسے کی قربانی دے رہے ہیں نا، ضرورت پڑے تو اپنی جان کی بھی قربانی دے دو اس جنت کے لیے.
ضرورت پڑے تو اس جنت کے لیے اپنی جان کی بھی قربانی دے دو، یہ بہت بڑی بات ہے۔ ضرورت پڑے تو اپنی جان کی بھی قربانی لگا دو، اس جنت کے لیے جان کی قربانی دے دو۔ یہ میرے بھائیوں پھر بھی بہت کم ہے، کیونکہ جنت ایسی ہے ما لا عین رات ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر۔ فرمایا جنت ایسی ہے جس کو کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے، مالا عین رات ولا اذن سمعت، کسی کان نے سنا ہی نہیں ہے، ولا خطر علی قلب بشر، کسی کے دل و دماغ میں خیال تک بھی نہیں آیا جنت کیسی ہے۔ اتنی زبردست جنت، اتنی زبردست جنت ہے، اس جنت کے لیے مال کے قربانی دے کر کے اگر کوئی جنت پا لیتا ہے تو بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ اسی جنت کو پانے کے لیے صحابہ کرام نے کچھ بھی لیٹ نہیں کیا، دیر نہیں کیا۔ ایک صحابی ہے اور وہ صحابی میدان جہاد میں شامل ہے، میدان جہاد کے اندر کھجور کھا رہے ہیں، کھجور اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، اور اللہ کے رسول یہ بتائیے میں میدان جہاد میں اگر میں شہید کر دیا گیا تو کیا میں جنت کے اندر چلا جاؤں گا؟ کیا میں جہنم سے بچ جاؤں گا؟ کیا میں میدان جہاد میں اللہ کے لیے اور اللہ کے اس دین کے لیے لڑتے لڑتے اگر میں شہید کر دیا گیا، انتقال کر گیا، مر گیا، تو کیا اللہ کے رسول یہ بتائیے میں جنت میں جاؤں گا؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ اے صحابی، اگر تم اس دین کے لیے اگر تم نے اپنی جان کی بازی لگائی تو تم جنت کے اندر جاؤ گے۔ اس صحابی نے کھجور کھانا بھی گوارا نہ کیا، جب اتنی قریب سے جنت میں آدمی جا سکتا ہے اس نے کھجور پھینکا اور وہاں سے دوڑ دیے میدان جہاد میں اور لڑتے لڑتے شہید کر دیے گئے۔ جنت کی ایسی طرف کائنات نے دیکھی نہیں ہے، جنت کو پانے کے لیے کھجور کا نہ گوارا بھی نہ کیا، اتنی جلدی تھی جنت میں جانے کی۔ آج اسی دنیا کی فکر ہے، وہ جنت کو کمانے کے لیے ہماری فکر نہیں ہے، ہماری تمنا نہیں ہے۔ ہم مال کر رہے ہیں اور دنیا میں اپنے مالوں کو جمع کر رہے ہیں۔ مسجدیں بنانے کے لیے جلسے جلوس ہوا کرتے ہیں، اگر آدمی چاہے تو 2-4 آدمی مسجد بنا کر کے رکھ دے۔ ایسے ایسے لوگ براری کے اندر موجود ہیں، مجھے معلوم ہے، لیکن میرے بھائیوں زبردستی سے چندہ لکھوایا جاتا ہے، 5 نہیں 10 لکھو، 10 نہیں 15 لکھو، 15 نہیں 20 لکھواؤ۔ میرے بھائیوں اس کے پاس اتنی طاقت ہے، وہ اللہ کے راہ میں دے سکتا ہے، وہ اللہ کے راہ میں خرچ کر سکتا ہے، اور خرچ کرنے سے گھٹتا نہیں ہے، خرچ کرنے سے بڑھتا ہی چلا جاتا ہے، خرچ کرنے سے اس کی زندگی میں کمی نہیں آئے گی۔ اللہ کے راہ میں خرچ کرو گے تو اللہ بھی تیری زندگی میں خرچ کرے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں عزت سے نوازے گا، تیرے پریشانیوں کو دور کرے گا۔ اور یہ تو مسجد ہے، کوئی عام چیز نہیں ہے، مسجد ہے۔ محمد رسول اللہ جب مدینہ کے اندر گئے، آپ نے مسجد خدا بنائی، آپ نے مسجد نبوی بنائی۔ اللہ کی قسم ذرا غور کرو میرے بھائیوں، نبی اکرم مسجد بنا رہے اور لوگوں کو مسجد کے لیے کہہ رہے، کون ہے جو مسجد کے لیے اپنے مال کو قربان کرے؟ میرے بھائیوں، لوگوں نے اپنے مال کو اللہ کے راہ میں دیا۔ لیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے مال کو اللہ کے دین کے لیے لگائیے۔ مسجد بنانے کے لیے لوگوں میں اتنی طلب۔ آج دیکھ رہے ہیں ولی صاحب، کیا سعودی سے مسجد کو منگوا دیجئے نا یار، اپنے ایک بلڈنگ بڑکی بنوا رہے ہیں، لیکن اب ان کو چاہیے سعودی سے کوئی مسجد دے۔ ہم سمجھتے ہیں اس سے بڑھ کے جاہل آدمی کوئی نہیں ہے جو اپنا بلڈنگ بنا سکتا اور اللہ کے لیے گھر نہیں بنا سکتا ہے۔ سعودی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اور جہاں مسجد کی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی ہمارے مدنی صاحب کے پاس کچھ لوگ آئے تھے اسی فتویٰ کو لے کر کے کہ مولوی صاحب یہ بتائیے، ابھی آپ کے سامنے شیخ ثناء اللہ مدنی حفظہ اللہ نے خطاب کیا اولاد تربیت کے اوپر نا، انہی کے پاس میں بھی بیٹھا ہوا تھا، کچھ لوگ آئے اور انہوں نے بھی یہی سوال کر بیٹھا، اچھا یہ بتائیے سعودی سے لوگ مسجد لاتے ہیں، اس کو بنواتے ہیں اور جہاں چاہتے ہیں وہاں بنوا دیتے ہیں، پبلک نہیں ہے، کیا یہ ٹھیک ٹھاک ہے؟ وہ کیوں بنواتے وہ جانے بھائی، لیکن ہم تو یہی سمجھتے ہیں مسجد جہاں ضرورت ہو وہاں بنائی جائے، وہاں بنائی جائے۔
صرف مسجدیں بنا کر کے نام روشن کرانا یہ بہت بڑی بات نہیں ہے. مسجد تو بنا لی سب بھر میں ایمان کی حرارت میں, مسجد تو بنا لی سب بھر میں ایمان کی حرارت میں. من اپنا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا, من اپنا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا. مسجدیں بناؤ لیکن مسجدوں کو آباد کرو, مسجدوں کو آباد کرنے والا, تعمیر کرنے والا میرے بھائیو ایسے لوگوں کے لیے جنت کی بشارت ہے. ایسے لوگوں کو مومن قرار دیا گیا. انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, جو آخرت کے اوپر یقین رکھتا ہو, جس کو اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ ہو کہ مرنے کے بعد اللہ کے یہاں حساب دینا پڑے گا, وہی لوگ مسجدوں کی تعمیر کیا کرتے ہیں, وہی لوگ مسجدوں کو بناتے ہیں. تو مسجد بنانا یہ بھی جنت میں جانے کی ایک بشارت ہے, اور یہ بشارت اور یہ شبھ سماچار جناب محمد رسول اللہ نے اپنی زبان مبارک سے سنائی ہے. غور کیجئے, مبشرا و نذیرا, آپ نے ایسے لوگوں کو بشارت دی جنت کی جو لوگ اللہ کے لیے گھر بناتے ہیں. بہت سے لوگوں نے چندہ دیا, ہم اس کے حق میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کے چندے کو, اس کی قربانی کو اللہ قبول عطا فرما, کیونکہ قبول ہو جائے بہت بڑی بات ہے. آپ نے چندہ دے دیا اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ جنتی ہو گئے. یہ دماغ سے یہ کھوپڑیا کے اندر جو یہ دماغ ہے اور یہ سب بیٹھی ہوئی, اس بات کو ختم کر دو کہ آپ نے اللہ کے راہ میں دیا تو ایسا نہیں کہ آپ نے بہت بڑا کام کر لیا ہے اور بہت اچھا آپ نے کام کر لیا, دے دیا. اب اللہ سے دعا مانگو, اللہم تقبل دعاءنا و صلاتنا و صیامنا و قیامنا و صدقہ. اے اللہ, جو ہم نے تیرے لیے قربانی دی, صدقہ کیا, مال دیا, اور ہم نے تیرے لیے نمازیں پڑھی, روزہ رکھا, حج کیا, عمرہ کیا, تیرے لیے کچھ بھی کیا, اللہم تقبل, اے اللہ تو قبول فرما لے, اے اللہ ہمارے عبادتوں کو قبول کر لے. یہ ضروری نہیں کہ آپ نے دیا پیسہ تو جنتی ہی بن گئے. میرے بھائی صرف اللہ کے راہ میں دے دینا جنت کی ضمانت نہیں ہے, بلکہ کیا پتا وہ پیسہ حلال تھا کہ حرام تھا. اگر مال حرام تم نے اللہ کے راہ میں دیا ہے تو وہ مال کتنا بھی دے دو, وہ پیسہ تیرے منہ کے اوپر مار دیا جائے گا. حرام پیسہ اللہ کی راہ میں نہیں چلے گا. اس وجہ سے حلال رزق کماؤ اور حلال روزی اللہ کے راہ میں دو, حلال پیسہ اللہ کے راہ میں خرچ کرو, حرام مال اللہ کے راہ میں نہ دو. خانہ کعبہ جب بننے لگا اس وقت بھی اللہ کے نبی نے یہی اعلان کیا تھا, اپنا حلال مال اس کے اندر لگاؤ. یہ ضروری نہیں کہ کوئی آدمی پیسہ دے دے اور اب یہ سمجھے کہ ہم نے پیسہ اللہ کے راہ میں دے دیا اب تم جنتی بن گئے, اب ہمیں نماز سے کیا مطلب ہے, اب پنج گانا نماز پڑھنے کی کیا ضرورت ہے, ہم نے تو 10 20 40 50 1 لاکھ روپیے ہم نے مسجد میں دے دی ہے, اب ہمیں نماز سے کوئی مطلب نہیں ہے. یہ اس کی بیوقوفی ہے, وہ آدمی بیوقوف ہے میرے بھائیو. پیسہ سے اگر جنت خریدنا ہوتا تو ہم یہی سمجھتے ہر کروڑ پتی آدمی جنتی ہوگا. پیسہ ہے بھائی, اس کو پھر نماز روزے کی کیا ضرورت ہے, مسجد بنوا دو اور جنت میں چلے جاؤ. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے, بلکہ آپ کو اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کے بعد دعا مانگنی ہوگی, آپ کو یہ دعا مانگنی ہوگی. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جیونی کو آپ دیکھو. حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ بنا رہے ہیں, خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں, خانہ کعبہ بنا رہے ہیں, اور خانہ کعبہ بنانے کے بعد یہ بھی نہیں سوچ رہے کہ سب سے بڑا گھر اللہ کا میں بنا رہا ہوں, سب سے بڑا گھر اللہ کا بنا رہا ہوں, اب تو میں جنت ہی میں جاؤں گا. اب اس سے بڑھ کر کے اور کیا عبادت ہو سکتی ہے کہ خانہ کعبہ ہم دونوں سے تعمیر کیا جا رہا ہے. حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ بناتے بناتے دعا پڑھ رہے ہیں, وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. جب ابراہیم اور اسماعیل خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے اور تعمیر کرتے کرتے ان کے دل میں یہ خیال آیا
बनाया, कहीं ये दिखावे में शामिल न हो जाए, कहीं ये रियाकारी में शामिल न हो जाए। उसी खाना काबा बनाते दौरान हजरत इब्राहिम और इस्माइल ने दुआ मांगी, रब्बना तकब्बल मिन्ना, ऐ अल्लाह हमारी इबादत को कबूल कर ले। ये छोटा सा अमल हम कर रहे अल्लाह, तेरे लिए कर रहे, ये खाना काबा बना रहे अल्लाह, हमारे इस खाने काबा को बनाने को अल्लाह तो कबूल कर ले। रब्बना तकब्बल मिन्ना, ऐ अल्लाह तो हमारी इबादतों को कबूल कर ले, हमारे इस अमल को कबूल कर ले। हम तेरे लिए घर बना रहे हैं, ऐ अल्लाह कबूल करने वाला तू है, इसका सवाब देने वाला तू है, इसका बदला देने वाला तू है। इन्नका अंतस समीउल अलीम, ऐ अल्लाह तू सुनने वाला और जानने वाला है। गौर करो मेरे भाइयों, सलफ सालेहीन की जिंदगियों को अगर आप उठाएंगे तो आपको मालूम चलेगा, आपको पता चलेगा, आपको जानकारी होगी। सलफ सालेहीन जब रमजान के रोजे रख लिया करते थे, रमजान के रोजे रखने के बाद सलफ सालेहीन ये नहीं सोचते थे हमने रोजा रखा, हमने नमाजें पढ़ी, हमने कुरान की तिलावत की, हमने सदका और खैरात कर लिया, अब हमें नमाज रोजा की क्या जरूरत है, एक महीना तो हमने इबादत की। जैसे आज के लोगों को देखिए, रमजान के महीने में रोजा रख लेगा, कुरान पढ़ लेगा, उसके बाद जैसे ईद का चांद नजर आएगा अब सोचेगा बस अब तो जन्नत कन्फर्म है, अब इबादत करने की क्या जरूरत है। अभी मस्जिदों को आप देखिए, मस्जिद के अंदर कहाँ भीड़ है, असर ज़ुहर मगरिब इशा को आप चेक कीजिए, आपको कितने नमाजी नजर आएंगे, कितने नमाजी नजर आएंगे, आपको नमाजी नजर नहीं आएंगे। लेकिन मेरे भाइयों, सलफ सालेहीन जो गुजरे हुए हैं उनकी जिंदगियों को उठाओ, जब वो रमजान के रोजे गुजार लिया करते थे, रमजान के रोजे खत्म कर लिया करते थे और रमजान के बाद वो सलफ सालेहीन इसी हाल में जिंदगी काटते थे कि 6 महीना तक अल्लाह से दुआ मांगते थे, 6 महीना तक अल्लाह से ये दुआ मांगते थे कि अल्लाह ऐ रब्बुल आलमीन हमारी नमाजें, हमारे रोजे, हमारा सदका खैरात, हमारी इबादत अल्लाह तो कबूल कर ले, ऐ अल्लाह तो कबूल कर ले, ऐ अल्लाह तो कबूल कर ले। 6 महीने तक दुआ मांगा करते थे कि अल्लाह हमारी इबादतों को तो कबूल कर ले। मस्जिद बनाने के बावजूद बहुत से लोग अपने आप को समझते कि हम जन्नती बन गए, अब हमें नमाज पढ़ने की क्या जरूरत है। मेरे प्यारे साथियों, ये उसकी बेवकूफी है, ये बहुत बड़ी जिहालत है। अल्लाह के राह में देना एक अलग सी बात है और अपने जिस्मानी तौर पे इबादत करना एक अलग सी बात है, और अल्लाह से उस इबादत के लिए, कबूलियत के लिए दुआ करना एक अलग सी बात है। इस वजह से कोई भी अमल करो, अमल करने के बाद अल्लाह के सामने अपने हाथों को फैलाओ, ऐ अल्लाह हमसे जितना बन सका अल्लाह तेरे राह में हमने खर्च कर दिया, ऐ अल्लाह हमारी इबादतों को तो कबूल कर ले। रब्बना तकब्बल मिन्ना, ऐ अल्लाह तो हमारी इबादतों को कबूल कर ले। ये कौन कर रहे हैं? ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कह रहे हैं, ये हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, इतने बड़े जलीलुल कद्र नबी कह रहे हैं, इतने बड़े जलीलुल कद्र नबी कह रहे हैं। हजरत इब्राहिम जिसको अल्लाह ताला ने अपना दोस्त बनाया, अब उनको ये दुआ मांगने की क्या जरूरत है? आई मेरे दोस्त, मैंने तेरे दोस्ती निभा डाली, लेकिन फिर भी हजरत इब्राहिम कह रहे नहीं, आई अल्लाह हमारी इस इबादत को कबूल कर ले। वह मुबश्शिर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशारत देने वाला, अल्लाह ताला ने नबी को बशारत देने वाला बना करके भेजा। बशारत लड़कियों की परवरिश करने वाला, पालने और पोसने वाला, लड़कियों की हिफाजत करने वाला, पर्दे में रख करके उसकी तरबियत करने वाला, एक दो नहीं, दो बेटियों और बहनों की परवरिश करने वालों। सुनो, अल्लाह के नबी ने ऐसों की भी बशारत सुनाई जन्नत की, ऐसों की भी जन्नत की बशारत सुनाई है जो 2 बेटियों की परवरिश करता हो, 2 बहनों की परवरिश करता हो, 2 लड़कियों की परवरिश करता हो। ऐसों की भी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जन्नत की बशारत सुनाई है। और लड़कियों के बाप और लड़कियों के भाइयों, तुम्हारे लिए भी जन्नत की बशारत मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सुनाई है। मन बतुलिया बिहाज़िल बनात कुन्न लहू सितरम मिनन नार, जिसने 2 लड़कियों की परवरिश की, 2 लड़कियों के जरिए से जिनको आजमाया
फरमाया गया 2 बेटियां जिसको दी गई, 3 बेटियां दी गई, और 2 बेटियों की सही तौर पर उसने तरबियत की, उसकी देख रेख की, उसकी हिफाजत की, और सही तरीके से उसको पढ़ाया लिखाया, और उसको इस्लाम की तालीम दी, और अच्छे घराने में उसकी शादी कर दी। इमाम कायनात ने उसको भी जन्नत की बशारत सुनाई। फरमाया कुन्न लहू सितरम मिनन नार, ऐसों को जहन्नम से बचा लिया जाएगा और जन्नत के अंदर एंट्री कर दिया जाएगा। 2 लड़कियों की बशारत, 2 लड़कियों की हिफाजत करने वालों को भी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जन्नत की शुभ समाचार दी है और जन्नत की बशारत सुनाई। ये है मुबश्शिर। कौन? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबश्शिर, आपको बशारत देने वाला बना करके भेजा गया, बशारत देने वाला। 2 लड़कियों की सही तरबियत कर ली, जन्नत की बशारत है। आपने ऐसों को भी जन्नत की बशारत सुनाई, आपने उन लोगों को भी जन्नत की बशारत सुनाई जो रात में उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ता हो, उनको भी जन्नत की बशारत जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सुनाई है। रात में उठ कर की तहज्जुद की नमाज पढ़ता हो और अल्लाह के सामने अपने गुनाहों की माफी मांगता हो, ऐसों को भी जन्नत की बशारत मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सुनाई है। फरमाया वसल्लु बिल्लैलि वन्नासु नियाम, जब लोग सो रहे हो, खर्राटे के नींद ले रहे हो, अपने बिस्तर में घर की आवाजें लगा रहे हो, दुनिया से बेखबर हो और दूसरी दुनिया में पहुंचे हुए हो, सो रहे हो, लेकिन वो बंदा उठता है और रात की तारीकी में ठंड के महीने में वजू बनाता है और अल्लाह के लिए वो इबादत करता, नमाजें पढ़ता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया रात की तारीकी में उठ करके जो लोग नमाज पढ़ते हैं, ऐसे लोगों के लिए जन्नत की बशारत है। और सिर्फ जन्नत की बशारत नहीं, फरमाया सलामती के साथ उसको जन्नत के अंदर दाखिल किया जाएगा। कहा जाएगा आई मेरे बंदे आ मेरी जन्नत में दाखिल हो जा, ये जन्नत मैंने तेरे लिए बनाई है, ये जन्नत मैंने तुम्हारे लिए बनाई है, तुम रात को मेरे लिए तुमने गुजारा। आज हमारे नौजवानों की रातें मोबाइल में गुजर रही है, आज हमारे नौजवानों की जिंदगी रात किस कहां पे कट रही है ये नौजवान जानते हैं। लड़कियों से बातें करने में हमारे नौजवान की जिंदगियां कट रही है, मोबाइल देखने में हमारे नौजवान की जिंदगियां खत्म हो रही है। हमारे नौजवान मोबाइल के पागल मोबाइल में लगे हुए और रात रात पर मोबाइल के चक्कर में दीवाना है, मोबाइल को देख रहे हैं और मोबाइल में लड़कियों की गंदी गंदी तस्वीरें, नंगी तस्वीरें देख करके पूरी रात गुजार रहे हैं। ऐसे लोग भी आज के दौर के अंदर मौजूद है। उठ करके 2 रकात नमाज नहीं पढ़ सकते, ये 2 रकात नमाज पढ़ने वालों को अल्लाह के नबी ने जन्नत की बशारत सुनाई। गौर कीजिए मेरे भाइयों, जरा सोचिए। आपने फरमाया, आपने कहा कि मैं मुबश्शिर हूं, मैं बशारत देने वाला बना करके भेजा गया हूं, मैं तुम्हें बशारत देता हूं जो रात की तारीकी में उठता हो और नमाज पढ़ता हो, ऐसों को मैं जन्नत की बशारत सुना रहा हूं। फिर अल्लाह के नबी ने ऐसों को भी जन्नत की बशारत सुनाई जो गरीबों, यतीमों और मिस्कीनों की किफालत करता हो, गरीबों की, यतीम और मिस्कीनों की किफालत करता हो। बहुत से लोग होते हैं जो खाते और गरीबों को खिलाया करते, यतीमों की परवरिश किया करते, पालते और पोसते। ऐसे लोगों को भी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जन्नत की बशारत सुनाई। फरमाया अना व काफिरुल यतीम कहातैन फिल जन्नह, अना व काफिरुल यतीम, मैं और यतीमों की किफालत करने वाला जन्नत में होंगे। और आपने इतना नहीं फरमाया जन्नत में होंगे, बल्कि आपने दोनों उंगलियों को मिला करके बताया जन्नत में ऐसे होंगे जो यतीमों की किफालत करता हो, जो गरीबों की किफालत करता हो, जो मिस्कीनों की किफालत करता हो, वो लोग मेरे साथ जन्नत में होंगे। यतीमों की किफालत करने वाला जन्नत की बशारत मोहम्मद रसूलुल्लाह सुना रहे हैं। यतीमों की किफालत करने वाला, ऐ लोगों यतीमों और गरीबों के ऊपर रहम करो, यतीम और गरीबों के ऊपर रहम करो, यतीमों के माल न खाओ, गरीबों के माल खाने की जरूरत नहीं है। आज हमारे मुसलमानों के अंदर ये हराम खोरी ने जन्म ले लिया है और रिज़्क़ हराम की तलाश में आज हमारा ये मुसलमान पड़ा हुआ है। कुरान तो इतना कहता है ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, ऐ लोगों तुम
دوسروں کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، کسی کا مال حرام طریقے سے نہ کھاؤ، کسی کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ۔ اے مومنو لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، تم ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ۔ آج ہمارے یہاں دیکھ رہے ہیں دوسرے کا مال کس طریقے سے کھایا جا رہا ہے، اور کون کون سا نام دیا جا رہا ہے؟ یتیموں کا مال، یتیموں کی کفالت کرنے والا محمد رسول اللہ کہتے ہیں کہ میں اس کو جنت کی بشارت سناتا ہوں، اور صرف جنت کی بشارت نہیں، وہ میرے ساتھ جنت میں ایسے ہوگا۔ آپ نے دونوں انگلیاں آپ نے ملا کر کے بتائی اور آپ نے اپنے لوگوں کو سمجھایا، جنت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا جو یتیموں کی کفالت کرنے والا ہوگا۔ مبشر بنا کر کے محمد رسول اللہ دنیا کے اندر آئے اور آپ نے بشارت دی، اور الگ الگ لوگوں کو بشارت دی۔ آپ نے اس کو بھی بشارت دی، آپ نے ان لوگوں کو بھی بشارت دی جو قرآن پڑھتا ہو، قرآن پڑھتا ہو اور قرآن پڑھاتا ہو۔ حافظ قرآن کو بھی محمد رسول اللہ نے جنت کی بشارت سنائی ہے۔ اور آپ نے کہیں یہ بھی فرمایا جس کا بیٹا حافظ ہو، کل قیامت کے دن اس کے باپ کو بہت بڑا تاج پہنایا جائے گا، بہت بڑا تاج اس کو دیا جائے گا، عزت کا تاج اس کو پہنایا جائے گا، یعنی قیامت کے دن اس کو عزت دی جائے گی، اور اس کو بھی جنت کی بشارت سنائی۔ جس کا بیٹا، جس کی بیٹیاں حافظ قرآن ہو، میرے بھائیوں ہماری اولادیں ہیں، 2-4 لڑکے اللہ نے دیے ہیں، لیکن ہم اپنے بیٹوں کو حافظ قرآن نہیں بنا رہے، عالم نہیں بنا رہے، دنیا کے چکر میں ہم اپنے بچوں کو دین سے دور کر رہے ہیں اور ان کو دنیاوی تعلیم دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارا عقیدہ اتنا کمزور ہے، یہ ہمارا بیٹا مدرسہ میں پڑھے گا، حافظ قرآن بنے گا، عالم بنے گا تو کیا کھائے گا، کہاں سے اس کو روزی روٹی ملے گی؟ میرے بھائیوں تم نے رزاق کو بھول گئے اور تم رزق کے چکر میں اللہ ہی کے اوپر تمہارا توکل ختم ہو چکا ہے۔ رزق کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اگر تم نے اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ کر لیا تو اللہ تعالیٰ روزی روٹی کا مالک ہے، روزی روٹی دینے والا وہی اللہ ہے، وہی اللہ عزت و ذلت کا بھی مالک ہے۔ اگر اللہ نے 2-3 بیٹا تمہیں دیا ہے تو ایک بیٹا کو حافظ ضرور بناؤ۔ اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، کہیں فرمایا یہ قرآن پڑھتے چلے جاؤ، اور جو لوگ قرآن پڑھے گا یہی قرآن قیامت کے دن اس کے لیے شافی بن کر کے آئے گا، یہی قرآن اس کو جنت میں پہنچائے گا۔ میرے بھائیوں جو لوگ قرآن کی تلاوت کرتے، قرآن پڑھتے، قرآن سے تعلق جوڑتے اور قرآن سنتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے جناب محمد رسول اللہ نے جنت کی بشارت سنائی، جنت کی بشارت سنائی ہے۔ آج ہم قرآن سے کتنا دور ہے۔ رمضان کا مہینہ آیا تو قرآن ہم نے کھول لیا، ہم نے اپنے موبائل میں قرآن ڈاؤن لوڈ کر لیا اور ہر وقت قرآن لگا کر کے سن رہے ہیں، اور جیسے رمضان ختم بھوجپوری گانا ڈاؤن لوڈ، گانا سن رہے ہیں۔ قرآن سے کوئی مطلب نہیں ہے، قرآن سے کوئی تعلق نہیں ہے، قرآن سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ میرے بھائیوں ذرا تصور کیجئے محمد رسول اللہ کو مبشر بشارت دینے والا بنا کر کے بھیجا گیا، وہ نذیر اور اللہ کے نبی کو ڈرانے والا، جہنم کی آگ سے، جہنم کی ہولناکیوں سے ڈرانے والا بھی بنا کر کے بھیجا۔ اے نبی آپ لوگوں کو جہنم کے بارے میں بتا دو، جہنم کی آگ کے بارے میں بتا دو، جہنم کی ہولناکیوں کے بارے میں بتا دو۔ تو کہ نبی آپ نے جنت بھی دیکھی ہے، آپ نے جہنم کو بھی دیکھا ہے، آپ نے جہنم کی ہولناکیوں کو آپ نے دیکھا ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی صحابی نے پوچھا، اے اللہ کے نبی آپ کی زندگی میں بہت جلدی بڑھاپا آ گیا، اے اللہ کے رسول کارن کیا، ریزن کیا، اتنے جلدی آپ بڑھاپے کیسے ہو گئے؟ آپ کی چہرے پہ یہ بڑھاپا
बुढ़ापा कैसे तारी हो गया। मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हैं लोगों, आई मेरे सहाबा, मुझे जहन्नम की हौलनाकियों ने बूढ़ा कर दिया है। जब मैं जहन्नम के ताल्लुक से पढ़ता हूँ तो मैं बूढ़ा होता चला जा रहा हूँ, मेरे चेहरे से रौनक घटती चली जा रही है। उस सहाबी का हाल तो ये था, जब जहन्नम के बारे में पढ़ते थे तो बीमार पड़ जाया करते थे। पूछते थे क्या हुआ, कहा करते थे मैंने फला आयत मैंने पढ़ी कुरान की और वहां पे जहन्नम का तज़किरा आया और जहन्नम को याद करके मैं बीमार पड़ गया, जहन्नम को याद करके मैं बीमार हो गया, मेरी ताकत खत्म हो गई। जहन्नम को याद करके मैं दुनिया को भूल बैठा और अल्लाह ताला को राजी करने में लग गया। बाज की हालत तो ऐसी थी, जहन्नम को याद करके इतना रोया करते थे। हजरत उमर फारूक की जिंदगी देखो, हजरत उमर फारूक उसी जहन्नम को याद करके इस तरीके से रोया करते थे कि आपकी आंखों के नीचे गड्ढे पड़ गए थे। इतना ज्यादा जहन्नम को याद करके रोया करते थे हमारे फारूक। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के नबी ने जहन्नम से डराया है और जहन्नम की हौलनाकियों से डराया है। कुरान तो इतना कहता है जब जहन्नमी लोग जहन्नम में जाएंगे और जन्नती लोग जन्नत में जाएंगे तो जहन्नमी पानी के लिए तरसेंगे, पानी के लिए तड़पेंगे और जहन्नमी जन्नतियों से कहेंगे, जन्नत के अंदर जो उनके भाई, उनके बहन, उनके बीवियां, उनके बच्चे, उनके रिश्तेदार, उनके दोस्त जो पहुंचे हुए होंगे, उनसे कहेंगे वनादा असहाबुन नार असहाबल जन्नह अनफीजू अलैना मिनल मा। आई जन्नतियों, जहन्नमी कहेंगे आई जन्नतियों तुम पानी पी रहे हो, तुम जन्नत में खाना खा रहे हो, आई जन्नतियों हमें भी पानी दे दो। अनफीजू अलैना मिनल मा, आई जन्नतियों हमें भी तो पानी पिला दो, हम प्यासे, हमने 40 साल से हमने पानी नहीं पिया है, 40 साल से हम पानी पानी मांग रहे, लोग हमें पानी नहीं दे रहे। ये जहन्नम का दारोगा बहुत ही डेंजर है। अरे दुनिया में तो अलामा हमें बताया करते थे कैसे ऐसे होंगे, आज हमने जहन्नम के दारोगे को देख लिया है। जहन्नम का दारोगा पानी देने के लिए भी तैयार नहीं है। तुम तो मेरे दोस्त थे दुनिया में, मेरे रिश्तेदार थे दुनिया में, मेरे फ्रेंड थे तो दुनिया में, अरे आज तो तुम जन्नत में चले गए। ओ जन्नती हो हमें जन्नत का पानी पिला दो, हम प्यासे, हमारा गला सूख गया है, हम तड़प रहे, हम बिलक रहे, हमें पानी दे दो, मौत भी नहीं आ रही है। आई जन्नतियों हमें पानी पिला दो। जन्नती जवाब देंगे कालू इन्नल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन, इस पानी को अल्लाह ताला ने काफिरों के लिए हराम करार दिया है, जहन्नमियों के लिए हराम करार दिया है। तुम्हें जन्नत का पानी मिल नहीं सकता है क्योंकि तुमने दुनिया में अपने दिल की बातें मानी, तुमने अपने मन की बातें मानी, तुमने अल्लाह की इबादत नहीं की। अब तुम्हें जन्नत का कुछ भी चीज तुम्हें नहीं मिलेगा। तेरे ऊपर पानी हराम, तेरे ऊपर जन्नत का खाना हराम, तू तड़पता रहे, तिलकता रहे। ये जहन्नम का मंजर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह के जरिए से लोगों को बताया गया और नजीरा आपको डराने वाला बना करके भेजा गया। डराने वाला, आपने डराया लोगों को, आपने नौजवानों को भी डराया, आपने लड़कियों को, औरतों को आपने जहन्नम से डराया और कहीं आपने फरमाया रायतुन्नार, आई औरतों मैंने जहन्नम को देखा है और मुझे अल्लाह ताला ने जहन्नम को दिखलाया है। मैंने जहन्नम को देखा, रायतुन्नार, जब मेरी नजर जहन्नम के ऊपर पड़ी मैंने जहन्नम को देखा। उस जहन्नम के अंदर मैंने देखा कि औरतें ज्यादा जल रही है, जहन्नम के औरतें हैं चीख रही हैं, चिल्ला रही हैं और जहन्नम के अंदर तड़प रही हैं, जहन्नम के अंदर चीखें मार रही हैं। एक औरत उठी, एक खातून उठे और उठने के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह से सवाल कर बैठती है, आय अल्लाह के रसूल रीजन तो बताइए, कारण बताइए, आय अल्लाह के नबी हमारे अंदर क्या कमी है, हम औरतें ज्यादा जहन्नम में क्यों जाएंगे, हम जहन्नम के अंदर क्यों जाएंगे। मोहम्मद रसूलुल्लाह
रसूलुल्लाह ने जो जवाब दिया था, आपने यही फरमाया था कि ये औरतें इस वजह से जहन्नम के अंदर जाएंगी, तुक्सिरनल लान व तकफुरनल असीर, ये लान तान ज्यादा किया करती हैं, ये अपने शौहरों की नफरमानियां किया करती हैं, ये शिरक ज्यादा किया करती हैं। औरतें ज्यादातर अपने शौहरों की, अपने जिम्मेदारियों की नफरमानियां क्या करती हैं, लान तान बहुत ही ज्यादा करती हैं, बहुत ही ज्यादा लान तान। शौहर की नफरमानी ये नहीं है मेरे भाइयों, जिम्मेदार की नफरमानी कर रही है। बहुत सारी लड़कियों को देखिए, बहुत सारी औरतों को देखिए, अपने शौहरों के सामने तो सजेगी नहीं, सबरेगी नहीं, खूबसूरत तो नहीं बनेगी, लेकिन जब उसे बाजार में जाना हो, जब उसे जलसों में जाना हो, तो बहुत सारा मेकअप करके जलसों में पहुंचेंगी, बहुत सारा अपने आप को खूबसूरत बना करके बाजारों में जाएंगी। ये शौहरों की नफरमानियां नहीं है तो और फिर किया है, शौहरों को खुश करो। लेकिन मेरे भाइयों, शौहरों को नहीं, दूसरों को खुश करने की कोशिश में खुशबू लगा करके आजकल की लड़कियां रास्तों में चला करती हैं और ऐसे ऐसे कपड़े पहना करती है, इतना चुस्त कि जो चीज दिखनी नहीं चाहिए वो सारी चीजें नजर आती है। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने ऐसी लड़कियों को जहन्नम की वईद सुनाई, जहन्नम के बारे में आपने बताया, निसाउल कासियातुन आरियातुन माइलातुन मुमिलात, ऐसी औरतें दुनिया में जरूर आएंगी, कपड़ा तो पहनेंगी लेकिन नंगी नजर आएंगी, अपने शौहरों की नफरमानियां करती हुई नजर आएंगी। आरियात मुमिलात, ऐसी औरतें आएंगी जो अपने तरफ माइल करने के लिए सब कुछ करेंगी, मेकअप करेंगी, खुशबू लगाएंगी, चूड़ियां पहनेंगी, पाजे पहनेंगी, सब कुछ करेंगी। उसका मकसद यही होगा कि लड़का मेरे तरफ माइल हो जाए, लड़का मेरा दीवाना हो जाए, मुझको पाने की कोशिश करने लगे। वो मेकअप इसी वजह से करेंगी ताकि लोग, लड़के उनके लिए उनके पीछा करे और उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करे। आपने फरमाया सुनो, ये लड़कियां जहन्नमी है, ये जन्नत में जा नहीं सकती है, ला यदखुलुल जन्ना, ये लड़कियां जन्नत में दाखिल नहीं हो सकती है। इस तरीके की जितनी भी लड़कियां दुनिया में ला यदखुलुल जन्ना, खुशबू लगाने वाली हो, चूड़ियां पहन करके बाजारों में रास्तों में घूमने वाली हो और अलग अलग अपने जिस्म के अंदर परफ्यूम मांग कर लगा करके लड़कों को दीवाना बनाने वाली हो, सुनो मोहम्मद रसूलुल्लाह कह रहे ला यदखुलुल जन्ना, ऐसी औरतें जन्नत के अंदर जाएंगी नहीं बल्कि जहन्नम के अंदर दाखिल होंगी। वला यजिदन रिहा, जन्नत में जाने की दूर की बात है, ये तो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगे। गौर कीजिए, आपने ऐसी औरतों को भी जहन्नम की वईद सुनाई और जहन्नम के बारे में बताया। इस वजह से आपने फरमाया, आई औरतों सदका करो, अल्लाह के राह में ज्यादा से ज्यादा खर्च करो और अल्लाह से माफी मांगो, अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करो, माफी मांगो। ये जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बाकायदा औरतों के दरमियान में ऐलान किया, बताया, समझाया। आप नजीर बना करके भेजे गए, आप नजीर डराने वाले बना करके भेजे गए। आपने जहन्नम से ऐसे ऐसे लोगों को डराया, हाँ आपने ऐसे लोगों को भी डराया, आपने ऐसे लोगों को भी डराया जो लोग दुनिया में रह करके जुल्म करते, जो लोग दुनिया में रह करके अपने से झूठों के ऊपर जुल्म करते, मुसलमान हो या गैर मुस्लिम, कोई भी हो, ये जुल्म करना पाप है। इन्नी हर्रमतु जुल्म अला नफ्सी व जअलतु बैनकुम मुहर्रमन फला तज़ालमून। फरमाया अल्लाह ताला ने, मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है मैंने जुल्म को हराम करार दिया है। जुल्म करना ये बहुत बड़ा पाप है। आज मुसलमान भी जुल्म करता है। मेरे भाइयों, इंसान के साथ छोड़ो, अगर कोई जानवर के साथ भी जुल्म करता है तो उसको भी जहन्नम की वईद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सुनाई है। इंसान छोड़िए, बहुत से लोग हैं जो अपने बीवियों के ऊपर जुल्म
ظلم کرتے ہیں، اپنے پڑوسیوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں، مسلم ہو یا غیر مسلم، یہ ظلم کرنا بہت بڑا پاپ ہے۔ ظلم نہیں کرنا چاہیے، کسی کو ستانا نہیں چاہیے، تکلیف نہیں دینا چاہیے۔ ظلم کرنا بہت ہی بڑا پاپ ہے، یہاں تک کہ ایک جانور کے اوپر بھی کوئی ظلم کرتا ہے یہ بھی بڑا پاپ بتایا گیا ہے۔ آپ نے فرمایا پچھلے زمانے میں ایک عورت نے ایک بلی کو باندھ دیا اور اس کو کھانا نہیں دیا، اس کو پانی نہیں دیا، اس کو کھلایا پلایا نہیں، بلکہ وہ بلی اسی گھر کے اندر بدھی رہی، تڑپتی رہی، بلکتی رہی، آخر کار وہ بلی مر گئی۔ محمد رسول اللہ کہتے ہیں وہ عورت اس بلی کو سزا دینے کی وجہ سے اور اس کے اوپر ظلم کرنے کی وجہ سے دخل النار، وہ عورت جہنم کے اندر داخل ہو گئی۔ میرے بھائیوں ذرا تصور کیجئے، جب ایک بلی کو آدمی بلی کے اوپر ظلم کرے تو جہنم کے اندر جا سکتا ہے، تو ایک انسان کے اوپر ظلم کرتا ہو اور ظلم کرنے والا جنت میں کیسے جائے گا؟ غور کرو، یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے، امپاسبل ہے۔ جب ایک جانور کے ساتھ کوئی ظلم کرے تو جہنم، ایک انسان کے ساتھ ظلم کرے اور اپنے آپ کو سوچے میں نماز پڑھتا ہوں، میں روزہ رکھتا ہوں، میں عبادت کرتا ہوں، میں تو جنت میں جاؤں گا، یہ ظلم نہیں ہے آج کے دور میں۔ جہیز غریبوں سے لیا جا رہا ہے، غریبوں کے پر یہ ظلم نہیں ہے۔ جن کی 5-5 بیٹیاں ہو ان سے پوچھو، ان سے 2-2 لاکھ کا ڈیمانڈ کرنے والا کتنا بڑا ظالم ہے، کتنا بڑا گنہگار ہے، کتنا بڑا ظالم ہے۔ ان سے پوچھو ان کے دل میں کیا ہوتا ہے، کیا ان کے دل میں کس طریقے خیالات آتا ہے۔ ایک بیٹی کی شادی کرنے میں ان کی حالت خراب ہو رہی ہے، لیکن یہ ظالم ہسبینڈ، یہ ظالم ہسبینڈ کا باپ، شوہر کا باپ میرے بھائی جو ایک سے ایک ڈیمانڈ کرتا ہوا جا رہا ہے، یہ چاہیے، یہ چاہیے، فریج چاہیے، یہ چاہیے، یہ چاہیے، اتنے باراتی جائیں گے اور اس کوالٹی کا کھانا چاہیے، یہ نہیں چلے گا مٹن چلے گا، یہ پانی نہیں چلے گا بسلری کا پانی چلے گا، یہ آئٹم چلے گا۔ یہ ظلم نہیں ہے تو اور پھر کیا ہے؟ میرے بھائیوں ایسے ظالم جنت کے اندر نہیں جائیں گے، ایسے ظالم جہنم کے اندر جائیں گے۔ ظلم کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے اور اللہ کے نبی نے باقاعدہ ایسے لوگوں کو جہنم کی وعید سنائی ہے، ایسے لوگوں کو جہنم کی وعید جناب محمد رسول اللہ نے سنائی ہے۔ غور کرو، آج اپنے سماج کو دیکھو، اپنے سوسائٹی کو دیکھو، اپنے سماج کے اندر کتنے ظالم ایسے پڑے ہوئے ہیں، اتنے ظالم پڑے ہوئے۔ میرے بھائیوں ظلم کرو گے اور اپنے آپ کو سوچو گے جنت میں جاؤں گا، ظالم مت بنو۔ ظالم ظلم کرنے والا اللہ کی نظر میں گر جاتا ہے۔ مظلوم کی بد دعا سے بچو، مظلوم کی بد دعا سے بچو۔ اتقی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یرد الدعاء، ایسے لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی ہے۔ آپ نے 3 لوگوں کے بارے میں بتایا، 3 لوگوں کی دعائیں اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا ہے۔ مظلوم کی بد دعا اللہ تعالیٰ ضرور سنتا ہے، اس کی دعا کو اللہ تعالیٰ رد ہی نہیں کرتا ہے۔ آپ ظلم پہ ظلم کیے جا رہے ہو۔ بہت سے لوگ ہوتے شادی کرنے کے بعد اپنی بیوی کے اوپر ظلم کرتے، تیرے گھر والے نے کیا دیا، تیرے گھر والے کے پاس کیا ہے، تیرے گھر والے نے کچھ نہیں دیا۔ اپنے بیویوں کے اوپر ٹارچر کرنے والوں، اپنے بیویوں کو ستانے والوں، اپنے بیویوں کو مارنے والوں، اپنے بیویوں کو گالی دینے والوں، ظالم ہو ظالم۔ محمد رسول اللہ کی ہسٹری اٹھاؤ، اللہ کے نبی نے اپنے بیویوں کو اپنی زندگی میں کبھی بھی گالی نہیں دی، آپ نے کبھی اپنے بیویوں کو مارا نہیں، کبھی آپ نے اپنے بیویوں کو ستایا نہیں۔ میرے بھائیوں ذرا سوچو اس لڑکی کے باپ کے پر کیا گزرتا ہوگا جس باپ نے اپنی بیٹی کو پیار سے پالا ہے، پوسا ہے، بڑی پیار سے اس کو پالا اور پوسا، اور آپ کے ہاتھ میں اپنے بیٹی کو دے دیا، اب اس کے اوپر تم ظلم کر رہے ہو، اس کو ستا رہے ہو۔ یہی ستانے کی وجہ سے ہماری بہت ساری مسلم لڑکیاں سوسائڈ کر رہی ہیں، ہماری بہت ساری مسلم بہنیں غلط راستوں کو اپنا رہی ہے تیرے ظلم کی وجہ سے، تیری اسی ظلم کی وجہ سے ہماری مسلم لڑکیاں دوسروں کے ساتھ بھاگ رہی ہیں۔ میرے بھائیوں ظالم نہ بنو، ظلم کرنے والے کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا۔ وما ربک بظلام للعبید، میرے بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ
ताला तेरा रब जालिम नहीं है, अपने बंदों के लिए जालिम नहीं हो सकता है। अल्लाह जुल्म नहीं करता और जुल्म करने वालों को अल्लाह माफ भी नहीं करता है। ऐसे जालिम को अल्लाह ताला जहन्नम में डालेगा और मोहम्मद रसूलुल्लाह ने ऐसे लोगों को जहन्नम की वईद सुनाई है। नजीरा, आप डराने वाले बना करके भेजे गए, डराया लोगों को, जहन्नम से डर जाओ। इत्तकुन्नार इत्तकुन्नार इत्तकुन्नार, बाकायदा आपने फरमाया इत्तकुन्नार, लोगों जहन्नम से बचो, ऐ लोगों जहन्नम से बचो, जहन्नम से बचो, जहन्नम से बचो। आज जहन्नम के ऊपर तकरीरें करो और जहन्नम के बारे में बोलो तो लोगों को फर्क नहीं पड़ता है। आज जो कर रहा कल भी वही करेगा, कल जो कर रहा परसों भी वही करेगा। मेरे भाइयों, जहन्नम को अगर सुनता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। जहन्नम को याद करने के बाद सहाबा कराम की जिंदगियों में तब्दीलियां आ जाया करती थी और जहन्नम की आयतें जब आज भी खाना काबा के अंदर, मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर, मस्जिद हराम के अंदर, मस्जिद हराम के अंदर जब इमाम हरम जब जहन्नम की आयतें आज भी पढ़ते हैं तो इमाम हरम की आंखों में आंसू है और इमाम हरम के पीछे पढ़ने वाले मुक्तदियों की आंखों में आंसू है। उस आयत से आगे पढ़ नहीं पाते जब जहन्नम की आयतें उनके यहाँ से गुजरा करती है। लेकिन आज हमारे यहाँ जहन्नम के ताल्लुक से इतना कुछ सुनने के बावजूद ये सिगरेट, ये बीड़ी, ये जुआ, ये शराब नहीं छोड़ेंगे। इनको जहन्नम से जरा बराबर फर्क नहीं पड़ रहा है। मेरे प्यारे साथियों, जिंदगी एक बार मिली है, इस जिंदगी को या तो खूबसूरत बना लो आने वाली जिंदगी को, इस जिंदगी से ज्यादा उस जिंदगी को खूबसूरत बनाओ और इस जिंदगी में बहुत संभल करके अपने कदम को रखो। इत्तकुन्नार वलाउ बिश्शिक्कि तमरी, मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हैं खजूर अगर अल्लाह के राह में दे करके जहन्नम से बच सकते हो तो बचो, जरूर बचो। उस जहन्नम से बचने की कोशिश करो क्योंकि वो जहन्नम का आग, जहन्नम की ये भयानक मनाजिर इतने डेंजर है और जहन्नम की हौलनाक है, इतना खतरनाक है। फरमाया उस जहन्नम से बचने की कोशिश करो जिसकी आग दुनिया की आग के मुकाबले में 69 गुना ज्यादा है, 69 गुना ज्यादा है। और आपने यहाँ तक फरमाया और कुरान करीम कहता है कि जहन्नम का चिंगार, जहन्नम की चिंगारी, हाँ जहन्नम की चिंगारी एक एक महल के बराबर है। चिंगारी जब महल्लात जैसे होंगे तो मेरे भाइयों जहन्नम की आग कितने खतरनाक होंगी। इसी वजह से अल्लाह के नबी दुआ भी मांगा करते थे और सहाबा को भी दुआ सिखाया करते थे। और मेरे सहाबियों, तुम ज्यादातर उसी जहन्नम के ताल्लुक से दुआ मांगो, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम, ऐ अल्लाह तुम मुझे अज़ाबि जहन्नम से बचा, अज़ाबि अलीम से बचा, अज़ाबि अलीम से बचा। और बरारी के लोगों सुनो, जरा गौर से सुनो, जब जहन्नमी लोग जहन्नम के करीब पहुंचेंगे, जहन्नमी लोग जब जहन्नम के करीब पहुंचेंगे तो जहन्नमियों से कहा जाएगा वसीक़ल लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊहा फुतिहत अबवाबुहा व क़ाल लहुम ख़ज़नतुहा अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम यत्लूना अलैकुम आयाती व युनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा। जहन्नमियों से कहा जाएगा, ऐ जहन्नमियों जरा ये बताओ, क्या तेरे पास कोई रसूल नहीं आया, तेरे पास कोई डराने वाला नहीं आया, क्या तुम्हारे पास कोई जहन्नम के बारे में बताने वाला नहीं आया था जिसने तुम्हें जहन्नम के हौलनाक को तेरे सामने जिक्र किया हो? क्या तेरी जिंदगी में कोई ऐसा नहीं आया, कोई बताने वाला नहीं आया? अरे तुम दुनिया की जिंदगी तुमने पाई और इस जहन्नम से तुम बच न सके। मेरे भाइयों, तुम तो बहुत बड़े जाहिल हो, तुम तो बड़े बेवकूफ हो, तुम तो बहुत बड़े नादान हो। तुमने दुनिया की चंद साला जिंदगी की इंजॉय तुमने की और इस जहन्नम से तुमने बचने की कोशिश न की। इंसान उस वक्त चीख करके कहेगा आलू बला, हाँ हमारे पास डराने वाला आया, हमारे पास समझाने वाला आया, जहन्नम के बारे में भी बता
بتایا تھا محمد رسول اللہ بھی آئے تھے اور محمد کی بعد نبی کے بعد بہت سے علماء دنیا کے اندر آئے اور انہیں میں سے اور بھی بہت سے عالم تھے. ابوالکلام سلفی بھی ہمارے درمیان آیا اور انہوں نے بھی تو جہنم کے بارے میں ہم سے خطاب کیا اور جہنم کے بارے میں بتایا. قالوا لو تسمعوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. ہم نے ایک کان سے سنا, انجوائے کے طور پر ہم نے سنا, تقریریں تو اچھی ہوئی, بڑا اچھا خطاب کیا, شیخ ثناء اللہ مدنی نے بھی اچھا خطاب کیا, ہاں ابوالکلام سلفی کی بھی تقریریں ہوئی, بہت اچھا خطاب کیا. کاش کہ ہم عقل رکھتے اور ہم نے اپنی زندگیوں کو بدل لیا ہوتا. ہم جو جوا سے توبہ کر لیے ہوتے, ہم زناکاریوں سے توبہ کر لیے ہوتے, ہم شرابیوں سے توبہ کر لیے ہوتے, ہم گناہ سے توبہ کر لیے ہوتے, ہم حرام چیزوں سے توبہ کر لیے ہوتے, تو آج ہم جہنمیوں میں زندہ ہوتے. ہاں لو کننا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. وہ لوگ خود اعتراف اپنے گناہوں کا کریں گے, ہم نے گناہ کیا, ہم نے شرابیں پی, ہم نے شراب پی, ہم نے جوا کھیلا, ہم نے ظلم کیا, ہم نے یہ سارا کام کیا. کاش کہ ہم یہ کام نہ کرتے تو آج جہنمیوں میں نہ ہوتے. محمد رسول اللہ ڈرانے والے بنا کر کے بھیجے گئے. آپ نے جہنم سے ڈرایا لوگوں کو اور واقعی جہنم سے لوگ ڈرے, جہنم سے بچنے کی کوشش کی. آپ نے جب شراب کے بارے میں بتایا یہ حرام ہے, میرے بھائیوں شراب کے بغیر جن کی زندگیاں نہیں کٹتی تھی انہوں نے شراب کو چھوڑا, شراب سے توبہ کی. جن کی زندگیاں لڑکیوں کے بغیر نہیں کٹتی تھی, ہر راتیں الگ الگ لڑکیوں کے ساتھ راتیں گزرا کرتی تھی, آپ نے اس کو حرام قرار دیا اور آپ نے بتایا کہ بغیر نکاح کی کسی لڑکی سے ملنا یہ حرام ہے, بہت بڑا پاپ ہے, بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا پاپ ہے. اللہ کے نبی نے یہ خطاب دیا, صحابہ کرام نے اس سے بھی توبہ کر لیا, زنا سے بھی توبہ کیا. ہاں اگر کسی سے غلطی ہوئی تو اللہ کے نبی نے فرمایا, اللہ کے نبی کے پاس آ کر کے کہتا ہے طاہر نے یا رسول اللہ, اے اللہ کا رسول مجھ سے پاپ ہو گیا ہے, اے اللہ کے رسول مجھے ان پاپ سے اللہ کے رسول مجھے بچا لیجئے, مجھے صاف کیجئے. اللہ کے نبی میں نے غلطی کر لی ہے, مجھ سے گناہ ہو گیا ہے, اے اللہ کے رسول میں نے زنا کر لیا ہے, اے اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیا جائے. صحابہ نبی کے پاس آ کر کے اپنے گناہوں کے بارے میں اعتراف کیا کرتے تھے. آج گناہ کرنے کے بعد پرچار کرتے ہیں, میری اتنی تیری کتنی, میری 5 گرل فرینڈ ہے, وہ جو بغل والی جلسے میں آئی ہے وہ میری گرل فرینڈ ہے. بتاؤ تم اپنی گرل فرینڈ. آج ایک نوجوان دوسرے نوجوان کو اپنی گرل فرینڈ کی شکلیں دکھا رہا ہے, آج باقاعدہ کہہ رہا ہے, اور رات میں غلط کام کرنے والا صبح کے وقت باقاعدہ پرچار بھی کرتا ہے کہ میں نے فلاں کام کیا, میں نے فلاں کام کیا, میں فلاں لڑکی سے ملا, فلاں کے ساتھ انجوائے کیا, فلاں کے ساتھ میں نے مستی کیا. اللہ کے نبی نے کبھی فرمایا تھا کل امتی معافن الا المجاہرین, آپ نے کبھی فرمایا تھا میری امت میں ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ معافی نہیں دے گا, ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ بخشے گا نہیں, ایسے لوگوں کو معاف نہیں کرے گا جو غلطیاں کرتے غلطیوں کو پرچار کرتا ہو, زنا کرنے والا یہ کہتا ہو یہ میری والی, وہ میری والی, وہ میری والی. بتا تیری والی کون؟ آج ایسے لوگ ہیں اور ایسی لڑکیاں ہیں جو اپنے بوائے فرینڈ کے تعلق سے پرچار کیا کرتی ہیں, وہ میرا, وہ میرا, وہ میرا. بتا تیرا کون؟ آج سماج کے اندر غلطیاں کرنے والا بھی اللہ سے نہیں ڈر رہا ہے, غلطیاں کرنے والیاں بھی اللہ سے نہیں ڈر رہی ہے. میرے بھائیوں محمد رسول اللہ نے لوگوں کو جہنم سے ڈرایا اور صحابہ جہنم سے ڈرا کرتے تھے. عمر فاروق اتنا کہا کرتے تھے, اتنی دعائیں مانگا کرتے تھے, ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما, ان عذابها کان غراما. اے اللہ تیرا عذاب چمٹنے والا ہے, اس عذاب سے تو ہمیں بچا لے. میرے بھائیوں ذرا سوچیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات ہے, اللہ کے نبی کو شاہد بنا کر کے بھیجا گیا, مبشر بنا کر کے بھیجا گیا اور نذیر بنا کر کے بھیجا گیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعی گواہی دی, اللہ کے نبی نے واقعی لوگوں کو بشارت دی, آپ نے لوگوں کو جہنم سے ڈرایا. یہ ساری باتیں محمد رسول اللہ نے اپنی زندگی میں کی.
اور اس تعلق سے بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں، لیکن میرے بھائیوں 1.5-2 گھنٹے کی یہ تقریر جو میں نے آپ کے سامنے میں پیش کی ہے، اور آپ جان رہے ہیں 4 بجنے والا ہے، بہت راتیں ہو چکی ہے، پبلک بھی دھیرے دھیرے نیند کے آغوش میں ہے۔ پوری رات تقریر کی جائے تو اس کے اوپر ختم نہیں ہوگا، ابھی بہت سے جلسے بھی باقی ہیں، ابھی وہاں بھی مجھے شرکت کرنی ہے، اس وجہ سے ایک ہی دن سب کچھ بتا دیا جائے یا اپنی انرجی ختم کر لی جائے تو میرے بھائیوں یہ بیوقوفی ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے رب العالمین جو باتیں آج کی جلسے سے بتائی گئی ہیں ان باتوں کے اوپر ہم علماء کو اور آپ جیسے سامعین کو، سننے والے اور سننے والیوں کو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کے اللہ پوری توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم